अस्सलामुअलैकुम, दिस इज़ मोहित पीज़ादा इन वाशिंगटन, यूनाइटेड स्टेट्स। मैं जहाँ हूँ यहाँ तो अभी 22 अक्टूबर 2025 और बुध के दिन की दोपहर है। लेकिन हिंदुस्तान, पाकिस्तान, बरसग़ीर में, मशरिक़ वस्ता में, नॉर्थ अफ्रीका में अब आधी रात से ख़ासा आगे का वक़्त है। मेरे सामने बहुत सी डेवलपमेंट्स हैं जिनका ताल्लुक पाकिस्तान से है, मशरिक़ वस्ता से है, पाकिस्तान और मशरिक़ वस्ता के इंटरैक्शन से है। बहुत सी डेवलपमेंट्स मेरे सामने हैं, ख़ास करके किस तरह से अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप और इसराइल के प्राइम मिनिस्टर नेतन्याहू के दरमियान में एक बड़ी एसेंशियल फॉल्ट लाइन जो है वो गाज़ा के हवाले से इमर्ज कर रही है। वो बहुत इंटरेस्टिंग है और उसको समझना बहुत ज़रूरी है, बिकॉज़ उसके बहुत से असरात पाकिस्तान की सियासत के ऊपर भी मुरतब होंगे। लेकिन इन तमाम डेवलपमेंट्स की तरफ चलने से पहले मैं कुछ एक ब्रॉडर कॉन्टेक्सचुलाइजेशन के लिए भी एक दो चीज़ें मैं कहना चाहता हूँ। अमेरिका के एक बहुत पुराने राइटर, 20वीं सदी के शुरू में बहुत मशहूर जर्नलिस्ट, राइटर, ऑथर, जिनको बाद में अक्सर लोग फिलोसोफर कहते हैं, वो गुजरे हैं, जिनका नाम वॉल्टर लिप्पन था। वॉल्टर लिप्पन की एक बहुत मशहूर कोटेशन है, उनकी एक सेइंग है, जिसमें उन्होंने ये कहा था कि वेयर एवरीवन थिंक्स अलाइक, नो वन थिंक्स वेरी मच। वेयर एवरीवन थिंक्स अलाइक, नो वन थिंक्स वेरी मच। यानी जहाँ सब लोग एक ही तरह से सोचते हैं, वहाँ कोई भी कोई ज़्यादा नहीं सोच रहा होता। मैं जब रोज़ पाकिस्तान के ज़राए इब्लाग़ को देखता हूँ, और ज़राए इब्लाग़ से मतलब मेरा पाकिस्तान के अंग्रेज़ी के अखबारात है, पाकिस्तान के ब्लॉगोस्फियर है, पाकिस्तान की वेबसाइट्स हैं, उसकी न्यूज़पेपर की वेबसाइट्स हैं, मुख्तलिफ़ किस्म की, जो मुझे देखना ही पड़ता है कि ये लोग पाकिस्तान की ऑपोज़िशन के बारे में क्या कमेंट कर रहे हैं, पाकिस्तान की इंटरनल पॉलिटिक्स के बारे में क्या बात हो रही है, पंजाब की क्या बात हो रही है, तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के साथ जो मैसेकर किया गया, उसके बारे में क्या लोग लिख रहे हैं और एक-दूसरे के बारे में क्या लिख रहे हैं। तो मुझे एक एहसास होता है कि यहाँ पर कोई भी कोई ज़्यादा सोच नहीं रहा। अगर किसी दुनिया में कोई और कोई भी जगह अगर है, तो वॉल्टर लिपमैन की जो सेइंग थी ना कि व्हेन नो वन थिंक्स मच, उस पे पाकिस्तान पूरा उतरता है। और एक दफ़ा मैंने आपको पहले भी शायद कहा था कि मैं अक्सर महसूस करता हूँ कि जब हम पाकिस्तान में पैदा होते हैं, जैसे मैं पाकिस्तान में पैदा हुआ, तो जब हम पैदा हुए होते हैं ना, जिस तरह गाँव में लोग अपने बैल या अपना जो जानवर होता है, उसके ऊपर एक मोहर लगा देते हैं, अपनी सील लगाते हैं। तो हमारी पीठ के ऊपर एक सील लगाई जाती है, मेड इन पाकिस्तान। उसके साथ ही लिखा होता है, नॉट अलाउड टू थिंक, सोचने की आज़ादी नहीं है। वो जो हमारे ऊपर एक सोचने की आज़ादी नहीं, हमारी सोच के ऊपर जो पहरा लगाया जाता है, हमसे सोचने की जो आज़ादी छीन ली जाती है, वो फिर सारी उम्र हमारे साथ चलती है। आप नॉर्थ अमेरिका में आ जाएँ, बहुत बड़े मशहूर डॉक्टर बन जाएँ, कार्डियोलॉजिस्ट, कार्डियक सर्जन बन जाएँ, बहुत बड़ा बिज़नेस एस्टेब्लिश कर लें। लेकिन वो जो पीठ के ऊपर मोहर लगी है ना कि सोचने की आज़ादी नहीं है, वो हमारे साथ होती है। और उसका एक कंट्रोल मैकेनिज़्म इस किस्म का है कि जब भी आप किसी भी इश्यू पे उस कलेक्टिव थिंकिंग से मुख्तलिफ तरीके से सोचने लग जाएँ, ख़ास उसका ताल्लुक पाकिस्तान की अंदरूनी सियासत से हो, इमरान खान के हवाले से हो, पाकिस्तान और मशरिक़ वस्ता के ताल्लुकात के हवाले से हो, अफ़गानिस्तान के हवाले से हो, और खुदा न ख़ास्ता हिंदुस्तान के हवाले से हो, तो फ़ौरी तौर पे लोगों को महसूस होता है कि आप गद्दार हो गए हैं, आप सही किस्म के पाकिस्तानी नहीं हैं, आप जो है बिल्कुल बिट्रेयल कर रहे हैं। तो ये एक बेसिक जो कॉन्टेक्सचुलाइज़ेशन है पाकिस्तानी थॉट स्ट्रक्चर का, और जो उसके ऊपर कदगने हैं, इसे ज़हन में रखना चाहिए जब मैं आगे जो बातें आपके सामने करने लगा हूँ। पहली बात का ताल्लुक जो है वो तहरीक लब्बैक पाकिस्तान, पंजाब के अंदर जो सियासत, मोहतरमा मरियम नवाज़, पंजाब की ब्यूरोक्रेसी, पंजाब की पूरी पॉलिटिक्स और उसका जो इंटरेक्शन इस वक्त हो रहा है जीएचक्यू के साथ और इस्लामाबाद के साथ, उससे इसका ताल्लुक है। तहरीक लबैक पाकिस्तान का जो मैसेकर किया गया, उसके बारे में अभी भी ऑफ़िशियल एदाद-ओ-शुमार जो हैं, वो सरकारी अगर अखबार देखें आप सारे जो भी है, वो तकरीबन 3-4 का ही फ़िगर है, और पंजाब के मिनिस्टर्स और फेडरल मिनिस्टर्स, वो मुसलसल इसी किस्म का फ़िगर जो है, वो दोहराते रहते हैं। वो ये भी कहते हैं कि जो लोग कहते हैं कि यहाँ पे दर्जनों या सैकड़ों लोग मारे गए हैं, उन सब के खिलाफ केसेस दर्ज होंगे, उनको पकड़ा जाएगा, ये डिसइन्फॉर्मेशन मचा रहे हैं। एक बहुत ही क्रेडिबल सोर्स ने सिक्योरिटी सिस्टम के एक सोर्स को कोट करते हुए, जिनके साथ उनका ज़ाती ताल्लुक है और जिसने उन्हें ब्रीफ किया है, और जिन्होंने कहा कि यार मेरा नाम खुदा ना खास्ता मेरे बारे में कोई रेफरेंस ना करना, उन्होंने मुझे ये बताया है कि जो हमारे बहादुर इंटरनल सिक्योरिटी सिस्टम है, जो मारने वाले हैं, उन्होंने अपनी जो असेसमेंट की है मुरीदके की, वो कहते हैं कि मोहतात अंदाजे के हिसाब से 350 लोग जो हैं वो मुरीदके के अंदर मारे गए हैं। ये एक सिंगल पर्सन इन्फॉर्मेशन है, ये गलत भी हो सकती है, लेकिन ये उन्होंने
एक क्रेडिबल पर्सन ने ये कहा है कि ये इंटरनल असेसमेंट। इससे पहले आप डॉक्टर शहबाज गिल को सुनते रहे हैं। ड्रॉप साइट ने 1000 तक का, इसमें जो अमेरिकन न्यूज़ एजेंसी है, जो अमेरिकन यानी न्यूज़पेपर है, जो साइट है जिसे रायन ग्रिम और उनकी टीम हेड करती है, उन्होंने वीडियोस भी एक 9 मिनट की शो की थी जिसमें दिखाया था कैसे लाशें करीमी हैं, कैसे फायरिंग की जा रही है, और कैसे इस हवाले से लोगों को उन्होंने कहा था कि हमसे इन्फॉर्मेशन शेयर करें। तो लोगों ने उनसे इन्फॉर्मेशन शेयर भी की, उनसे वीडियोस भी शेयर की जो उन्होंने ट्विटर पे रखी थी, और आई एम श्योर कि पाकिस्तान में शायद उसको देखना मुश्किल होगा। बहरहाल उन्होंने कहा था कि उन तक जो इन्फॉर्मेशन आई है, सैकड़ों से लेके ये 1000 तक डेथ टोल हो सकता है। अब एक इंटरनल सोर्स ये कह रहा है कि ये 350 का फिगर जो है वो कैलकुलेट किया गया। अब हराम है, मैंने आपको शुरू में कहा ना कि सोचने की तो आज़ादी ही नहीं है। हराम है कि पाकिस्तान के अंदर कहीं पर ये सवाल उठे, मैं फिगर्स की बात नहीं कर रहा कि 250 हैं, 350 हैं, 100 हैं, कई दर्जन है, 4। हराम है कि कहीं पर एक सवाल आपको लिखा हुआ नज़र आ जाए डॉन अखबार के अंदर, ट्रिब्यून अखबार के अंदर, किसी और जगह के अंदर, कि भाई तहरीके लब्बैक पाकिस्तान के साद रिजवी को किसने उकसाया, किसने उश्कल दी कि तुम इस स्टेज पे निकलो, यहाँ लाहौर पंजाब से जीटी रोड के ज़रिए ट्रैवल करो और उसके बाद जाकर इस्लामाबाद में अमेरिकन एम्बेसी के सामने फ़लस्तीन के हवाले से मुज़ाहरा करो, जबकि इससे पहले पूरे 2 साल में साद रिज़वी के कोई ऐसी उसके ज़हन में इख्तरा नहीं पैदा हुई, उसको कोई ऐसी ब्रेन वेव नहीं आई। क्या ये सवाल बनता है? क्या ये सवाल नहीं बनता? ये डेफ़िनिटली सबसे इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। इम्पोर्टेंट क्वेश्चन ये नहीं है कि कितने लोग मारे गए, कितने लोगों को किस तरह से पुलिस ने गोली मारी, या पुलिस ने तो अक्सर मारी भी नहीं। जो मेरे पास इन्फॉर्मेशन है कि ये ज़्यादातर किलिंग जो है ये रेंजर्स ने की। लेकिन कहीं आपको पाकिस्तान के तूलो अर्ज़ के अंदर ये सवाल जो है कहीं आपको नज़र नहीं आएगा। बाकी हर किस्म की आपको चीज़ नज़र आएगी। ये शरपसंद हैं, ये इस्लाम के नाम पे निकलते हैं, ये 2017 में निकले थे, 18 में निकले, ये 19 में निकले, ये 20 में निकले, ये 21 में निकले, ये गर्दनें उड़ाते हैं, ये कहते हैं सर तन से जुदा। हर किस्म की चीज़ आपको नज़र आएगी। जो प्रिंसिपल क्वेश्चन है वो आपको नज़र नहीं आएगा। 9 मई के बारे में प्रिंसिपल क्वेश्चन ये था कि इमरान खान को यहाँ गर्दन से पकड़ के जिस तूफान बदतमीजी से और कंटेम्प्ट से धक्के मारते हुए आर्मर्ड पर्सनल कैरियर में डाला गया, और मैं आपको बता सकता हूं कि डालने के फौरन बाद डालने वालों ने एपीसी में इमरान खान को जैसे ही डाला, फौरी तौर पे इमरान खान के साथ उन्होंने एक रिस्पेक्टेबल बिहेवियर इख्तियार कर लिया, थोड़ा सा अपोलोजाइज भी किया कि वी आर सॉरी। तो फिर वो जो पूरा ड्रामा किया, जो प्रिंसिपल क्वेश्चन था कि वो ड्रामा क्यों किया गया, मैंने उस वक़्त भी आपको ये बताया था कि उस ड्रामे का मकसद ये था कि नौजवान जो पीटीआई के और इमरान खान के शहदाई थे, उनको तैश दिलाया जाए। यहाँ पे प्रिंसिपल क्वेश्चन ये बनता है कि किसने साद रिज़वी को ये उश्कल दी, उससे कहा कि यहाँ निकलो। अब साद रिज़वी इसमें मासूम नहीं है। मैंने लास्ट एक उनकी वीडियो स्टेटमेंट देखी है किसी टिकटॉक पे, घबराए-घबराए उनकी स्टेटमेंट है कि वर्कर्स को बताना चाहता हूँ कि मैं महफूज़ हूँ, किसी महफूज़ जगह में हूँ, राब्ते हैं, बातचीत चल रही है, पता नहीं क्या उनका मतलब है। साद रिज़वी मासूम नहीं है। जब साद रिज़वी को ये कहा गया कि लाहौर से अपने वर्कर्स को लेकर निकलो और इस्लामाबाद की एम्बेसी के बाहर मुज़ाहरा करो, तो साद रिज़वी को अंदाज़ा था। साद रिज़वी वैसे अपने वालिद साहब की तरह नहीं है। ख़ादम हुसैन रिज़वी का एक डिफरेंट ज़हनी मेटल था, उसमें कुछ न कुछ उसके अंदर ओरिजिनैलिटी और हकीकत थी। साद रिज़वी तो एक टोटली जाली कैरेक्टर हैं। आई एम सॉरी टू से, टीएलपी के जो चाहने वाले उनके हैं, उनको बहुत दुःख होगा मेरी बात सुन के, लेकिन साद रिज़वी के अंदर लीडरशिप नाम की कोई चीज़ नहीं है। ख़ादम हुसैन रिज़वी में फिर भी एक लीडरशिप का उनसर जो है वो पाया जाता था। तो साद रिज़वी जो है जब वहाँ से निकले तो उनको अंदाज़ा था कि तहस-पटहस होगी, हमारे ऊपर सख्ती होगी, लाठी चार्ज होगा, लोग ज़ख्मी होंगे, शायद गोली चल जाए, कुछ लोग घायल हो जाएँगे, गिरफ्तारियाँ भी होंगी। ये सब कुछ सोच के ही साद रिज़वी वहाँ से निकले थे। साद रिज़वी बेवकूफ़ ज़रूर हैं, लेकिन इतने भी मासूम और बेवकूफ़ नहीं कि उनको ना पता होता कि मुझे इस्लामाबाद में अमेरिकन एम्बेसी के बाहर पहुंच के मुज़ाहरा नहीं करने दिया जाएगा। ठीक है? तो जब साद रिज़वी वहाँ से निकले तो उनको पता था कि मेरे वर्कर्स मारे जाएँगे। अब फ़र्क सिर्फ इतना है, साद रिज़वी को ये नहीं पता था कि सैकड़ों की तादाद में मारे जाएँगे, बिकॉज़ ज़ाहिर है कि उनको इस्तेमाल किया जा रहा था। ये वो एसेंशियल डिबेट है जो पाकिस्तान के अंदर होनी चाहिए विद द क्वेश्चन कि ये सब कुछ क्यों किया गया है?
اس کے پیچھے کیا مقصد ہے؟ کیوں ایک مذہبی عناصر کی تنظیم جس کو خود بنایا ہے اس کو اس طرح سے بے دردی سے استعمال کیا گیا ہے؟ یہاں اس سے کیا میسج جو ہے وہ بھیجا گیا؟ اور ایک تو وہ میسج ہے جو میں نے کہا کہ مشرق وسطیٰ کی سیاست کے لیے امریکہ کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ کو یہ پیغام دیا گیا ہے کہ ابراہمک ایکارڈ کو سپورٹ کرنا، اسرائیل کی ریکگنیشن پہ چلنا ہمارے لیے آسان کام نہیں ہے، ہمارے لیے یہ بڑا پرخار قسم کا مسئلہ ہے، ہمارے راستے میں بہت سے چیلنجز اور رکاوٹیں، تو یوں یا تو نو کرنی ہے یا پھر اپنی قیمت بڑھانی ہے۔ جو 272 کور کمانڈرز کی میٹنگ کا اعلامیہ سامنے آیا تھا اس میں یہ بھی لکھا ہوا ہے آپ پاکستان کے اخباروں میں کہ ہمیں فلسطین کی 2 اسٹیٹ سولوشن میں وہ پیلسٹینین اسٹیٹ چاہیے جس کے پری 1967 کے بارڈرز ہوں۔ اب پری 1967 کے بارڈرز تو ظاہر ہے نہیں بنتے، کہیں نظر آ رہے ہیں، اس کی کوئی پاسبلٹی نہیں ہے۔ اس سے دو مطلب آپ نکال سکتے ہیں۔ ایک مطلب تو یہ نکال سکتے ہیں کہ یہاں پر انکاری ہے اور یہ سمجھتے ہیں کہ ہمیں اس اسٹیج کے اوپر پروگرس نہیں کرنی چاہیے۔ دوسرا یہ ہے کہ یہاں پر ایک نخرہ ہے کہ ہم نے اپنی قیمت بڑھانی ہے، جب رائٹ قیمت ملے گی تو پھر یہ اس پروسیس پہ آگے چڑھیں گے۔ یہ ایک طرح کی برنکسمین شپ ہے۔ لیکن اب اس میں سے ایک دوسرا مطلب ہی لوگ نکال رہے ہیں۔ دوسرا مطلب یہ ہے کہ یہاں پر ٹی ایل پی کو پکڑ کے اس کی ہاربل اگزامپل بنا کے پنجاب کے جتنی بھی تنظیمیں ہیں، جو لوگ ہیں، ان کو یہ پیغام دیا گیا ہے کہ جب ہم اسرائیل کی ریکگنیشن قوم کے اور ریاست کے وسیع تر مفاد میں، جب ہم اسرائیل کی ریکگنیشن کریں گے مسلم امہ کے ساتھ چل کے سعودی عرب کے پیچھے، تو کوئی سڑک پہ نہ نکلے، کوئی احتجاج نہ کرے۔ یہ اس کا دوسرا میسج۔ لیکن اس کی ایک تیسری ڈائمینشن بھی ہے۔ وہ تیسری ڈائمینشن یہ ہے کہ اس کا سارا ملبہ جو ہے وہ پنجاب حکومت کے اوپر گر گیا ہے۔ کلنگ کی ہے رینجرز نے، ظاہر ہے اس قسم کی کلنگ پنجاب حکومت، نہ تو مریم نواز کی حکومت نے، پنجاب کی بیوروکریسی نے یا پی ایم ایل این نے سعد رضوی کو نکالا، سعد رضوی کو امریکن ایمبیسی کے باہر مظاہرہ کرنے، یہ اوقات ہی نہیں ہے پی ایم ایل این کی، نہ یہ ان کی اس قسم کی کیپیسٹی ہے کہ وہ سعد رضوی کو وہاں سے نکال کے بھیجیں، اور نہ ہی سعد رضوی کے لوگوں کے قتل عام کرنے کا فیصلہ بھی پنجاب پولیس کا یا اسے کہتے ہیں مریم نواز کا ہے۔ لیکن ملبہ اس کا جو ہے وہ سارا کا سارا مریم نواز اور پنجاب حکومت کے اوپر پھینک دیا گیا ہے، اور جس کی وجہ سے مریم نواز کی پنجاب حکومت نے ان کی حفاظت میں بے انتہا اس کی حفاظتی جو اقدامات ہیں پروٹیکشن کے، اس میں بہت زیادہ اضافہ کر دیا گیا ہے، اور مریم نواز جو ہے وہ اس وقت ایک خوف میں مبتلا ہے۔ تو پنجاب کے اندر ایک نئی قسم کی پولیٹیکل سیاست جو ہے وہ کھیلی جا رہی ہے، اور یہ سب کچھ ایک ایسے وقت میں ہو رہا ہے جب پاکستان کی سب سے مقتدر اور طاقتور شخصیت کے 30-35 دن جو ہیں رہ گئے ہیں ان کی ایکسٹینشن کی ڈیڈ لائن میں۔ ایکسٹینشن تو مذاق ہے، بیکاز جو آرمی ایکٹ میں ترمیم کی گئی تھی ان دا فرسٹ ویک آف نومبر یا اکتوبر 2024، اس کے حساب سے ٹرم ہی 5 سال کی ہوگی، تو ظاہر ہے کہ جنرل عاصم منیر کو اس سٹیج کے اوپر 5 سال کی ایک اور ٹرم چاہیے جو 2030 تک چلے گی، 2025 سے چلے گی، 2030 تک چلے گی۔ اس کے بعد کون جیتا ہے تیری زلف کے سر ہونے تک، وہ گزارا 2030 تک تو نہیں چلے گی۔ ظاہر ہے کہ جنرل عاصم منیر اس سٹیج پہ، آج کل میں پوری مسلم ہسٹری پڑھ رہا ہوں، بلکہ پوری دنیا کی پڑھتا رہتا ہوں، تو جب آپ 8 سال کے لیے بیٹھ جائیں تو وہ ظاہر ہے جنرل سسی کی طرح کی آپ کی صورتحال ہو جاتی ہے، بیکاز نومبر 2022 سے نومبر 2030 تک 8 برس ہو جائیں گے۔ ہیومن سائیکالوجی اور ہیومن ہسٹری کا جو کمبینیشن ہے وہ ہمیں یہ بتاتا ہے کہ جب ایک مقتدر شخصیت، ایک بادشاہ، ایک پرنس، ایک حکمران 8-10 برس کے لیے کہیں بیٹھ جاتا ہے تو جو انسانوں کی نفسیات ہے وہ اسے اپنے اندر انٹرنلائز کر لیتی ہے، اور وہ اسے لازم و اپنی شخصیت اور اپنے ذہن کے ساتھ لازم و ملزوم سمجھنے لگ جاتی ہے۔ اب لوگ کہیں گے جی نفرت بڑھتی چلی جائے گی، نہیں، نفرت بڑھتی نہیں چلی جاتی۔ یہ ہیومن سائیکالوجی کا پرابلم ہے کہ جب حسنی مبارک 30 سال کے لیے بیٹھ جاتا ہے، جب سسی 12 سال کے لیے، 13 سال کے لیے، اب 2012 سے 13 برس ہو چکے ہیں۔ جنرل سسی 2012 میں ڈیفنس منسٹر اور آرمی چیف بنے تھے، کمانڈر ان چیف بن گئے تھے ایجپٹ کے، اب ان کو 13 برس سے زیادہ ہو گئے ہیں۔ جب آپ 13 برس کے لیے بیٹھ جاتے ہیں تو پھر 13 سے آپ 30 برس کے لیے بھی بیٹھ جاتے ہیں۔ جب جنرل عاصم منیر 8 سال کے لیے بیٹھ جائیں گے، کوئی مریم، کوئی نواز شریف، کوئی قانون، کوئی عدالت، کوئی سپریم کورٹ میٹر نہیں کرے گا، پھر وہ پاکستان کے نظام کے لیے اور سسٹم کے لیے انیویٹیبل ہو جائیں گے۔ تو یہ جو کچھ اس وقت پاکستان میں ہو رہا ہے، افغانستان کے ساتھ برنکسمین شپ، ٹی ایل پی کے ساتھ چیزیں، ادھر ہگنگ، ادھر ٹرمپ کو گلے لگانا، ان سب چیزوں کا تعلق جو ہے وہ ان اگلے دنوں میں ہے، جہاں جنرل موصوف محترم فیلڈ مارشل کو مزید 5 سال کے لیے پوری ٹرم چاہیے،
اور اب مطلب لوگوں کا خیال ہے کہ نواز شریف اس اسٹیج پہ شاید کچھ نہیں کریں گے، کوئی اور کریں گے، بہت مشکل ہو چکا ہے، اس لیے کہ جنرل عاصم منیر کی سسٹم میں بہت پینیٹریشن ہے۔ تھوڑی بہت کوشش وہ ضرور کر رہے ہوں گے کہ ہم کسی طرح سے 2 سال کا کر لیں، یہ عذر دے دیں، وہ عذر دے دیں، یہ چل نہیں پائے گا، کیونکہ جنرل عاصم منیر از ویری کلیئر کہ اگر سسی 12 سال کے لیے بیٹھ سکتے ہیں تو مجھے بھی 12-13 سال مکمل کرنے ہیں، پھر اس کے بعد میں دیکھوں گا، ظاہر ہے ہر سال ایک نئی سچویشن جو ہے وہ پیدا ہوگی۔ تو یہ ساری ایک بیک گراؤنڈ ہے اس وقت کی پوری پاکستانی پالیٹکس، پنجاب کے اندر جو کچھ ہو رہا ہے اس کو سمجھنے کے لیے۔ اب آگے چلیں، اب جو دن شروع ہو رہا ہے 23 اکتوبر کا، اس دن میں شہید ارشد شریف کی یہ برسی بنتی ہے، جنہیں 2 برس پہلے 23 اکتوبر 2022 میں، اب سے 22 23 24 تیسری بنتی ہے، یہ تیسری برسی بنتی ہے شہید ارشد شریف کی۔ اب سوال یہ ہے کہ کیا آج پاکستان کے ٹیلی ویژن پروگرامز میں مختلف جگہوں پہ کیا کوئی شہید ارشد شریف کا ذکر کرے گا؟ کیا کوئی یہ سوال اٹھائے گا کہ آخر شہید ارشد شریف کا جو قتل ہوا ہے کینیا میں، یہ کن سیٹ آف سرکمسٹانسز میں ہوا ہے؟ کون وہ لوگ تھے جنہوں نے شہید ارشد شریف کے خلاف درجن بھر سے زیادہ 16 17 18 ایف آئی آرز جو ہیں وہ درج کر رکھے تھیں؟ کیا ان ایف آئی آرز کی کوئی حقیقت بھی تھی؟ ارشد شریف کا اصل جرم کیا تھا؟ وہ کون تھا کہ وہ بات کرتے تھے؟ تو کیا ارشد شریف ایسا کہتا تھا کہ لوگ اسے قتل کر دینا چاہتے تھے؟ کون ہے وہ ممکنہ قاتل؟ وہ کون سے ایسے قاتل ہیں جنہوں نے شہید ارشد شریف کے قتل کے بعد اس قتل کی انویسٹیگیشن نہیں ہونے دی؟ جب پولیس کے 2 سینئر افسران نے ایک رپورٹ لکھی 400 500 پیجز کی، تو ان کو آگے پیچھے جو ہے کر دیا گیا، اصل ملازمتوں سے ہٹا دیا گیا، سپریم کورٹ اس پہ کوئی پروگرس نہ کر سکی، ہائی کورٹس کوئی پروگرس نہ کر سکے، حامد میر صاحب جو پٹیشن لے کے پھرتے تھے اس کا کچھ نہ ہوا۔ اور کیا وجہ ہے؟ کون ہے جو ہمیں روک دیتا ہے کہ ہم اپنے صحافی، جو اس وقت جب اس کو قتل کیا گیا تو وہ پاکستان کا اس وقت کا سب سے امپورٹنٹ، سب سے بولڈ کامنٹیٹر تھا، تو کیا وجہ ہے کہ کون ہے وہ جو ہمیں اس کے حوالے سے کوئی پروگرام نہیں کرنے دیتا، کوئی ویلاگ ہمیں نہیں کرنے دیتا، اس کا ہمیں ذکر نہیں کرنے دیتا، ہم اس کے حوالے سے کچھ بھی نہیں کہہ سکتے ٹیلی ویژن میں؟ پچھلے برس مجھے پتا ہے کہ بہت سے ٹیلی ویژن چینلز نے کچھ ڈاکومنٹریز بنائی ہوئی تھیں، کچھ رپورٹس بنائی ہوئی تھیں، بعد میں کوئی بھی رپورٹ جو ہے براڈ کاسٹ نہ ہو سکی، تو کوئی یہ سوال جو ہے وہ نہیں اٹھائے گا، اور بہت کم لوگ آپ کو یہ سوال اٹھاتے ہوئے نظر آئیں گے۔ اب اس کا ایک کمپیریزن کر لیں کافر ملک ہندوستان کے ساتھ۔ ہندوستان کے اندر کرن تھاپر اور بھرکا دت اور اس طرح کے بہت سے لوگ جو ہیں وہ نریندر مودی کی حکومت کے خلاف زہر گھولتے رہتے ہیں، ہر انٹرویو جو ہے ایسا کرتے ہیں کرن تھاپر جس میں نریندر مودی کی حکومت کے بارے میں مزید سے مزید زہر جو ہے وہ ابلا جاتا ہے۔ ان سب کو اگر آپ بھول بھی جائیں، ارندھتی رائے جو ہیں انہوں نے بھارتیہ جنتا پارٹی، ہندوتوا، آر ایس ایس کے خلاف جتنا زہر اگلا ہے، جتنا انہوں نے اس کے حوالے سے لیکچرز دیے ہیں، جن کو پاکستان میں بڑا سراہا جاتا، کہا جاتا دیکھیں یار ارندھتی رائے نے خود کہہ دیا ہے ہندوتوا کے حوالے سے، وہ خود کہتی ہے کہ بی جے پی کا جو ہے سارا سسٹم جو ہے اس قسم کا ہے۔ یہ سب لوگ ہندوستان میں رہتے ہیں، مرضی ہوتی ہے ہندوستان سے باہر برطانیہ چلے جاتے ہیں، دبئی چلے جاتے ہیں، پھر جہاز لیتے ہیں واپس آ جاتے ہیں، نہ تو ان کو کوئی ایئرپورٹس پہ پکڑتا ہے، نہ ان کے خلاف کوئی دہشت گردی کی ایف آئی آرز وہاں پہ درج ہیں، نہ ان کو زندگی کا خطرہ ہے۔ لیکن ان سب کی ایگزامپلس کو پیچھے چھوڑ دیں، یہ سب تو چھوٹے موٹے کیریکٹرز ہیں، یہ میٹر ہی نہیں کرتے۔ اصل کیریکٹر کو دیکھیں، میجر ریٹائرڈ پروین سوامی صاحب جو فورس میگزین کے فاؤنڈر ایڈیٹر ہیں، جنہوں نے ہندوستان کی اس مئی کی جنگ کے اندر سب سے پہلے انہوں نے یہ کہا کہ انہوں نے یہ ایسٹیمیٹ کیا ہے کہ 4 انڈین ایئر فورس کے جہاز جو گر گئے، انہوں نے بتایا ادھر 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 گرے۔ انفیکٹ ان سے پہلے اس ناچیز نے، پروین سوانی کے سربیشن سے پہلے، میں نے اپنے ویلاگس میں ملبہ بتا کے کہ ایک سری نگر سے کچھ فاصلے میں ملبہ گرا ہے جہاز کا، ایک جموں کے قریب گرا ہے، ایک انڈین پنجاب میں پتہ نہیں بھٹنڈا یا کہاں پہ گرا ہے، تو میں نے کہا تھا کہ 3 تو ڈیفینیٹلی گرے ہوئے ہیں، مطلب پتہ چلتے ہیں، باقیوں کا پتہ۔ تو اس کے اگلے دن پروین سوانی جو ہے انہوں نے کہا تھا کہ 4 جہاز گر گئے ہیں، ٹھیک ہے۔ میرے پہ اس کے بعد مزید ایف آئی آریں کٹ گئی، میرے خلاف سینکڑوں لوگوں کو ایکٹیویٹ کیا گیا، جنہوں نے مجھے ماں بہن کی گالیاں نکالیں، جنہوں نے مجھے غدار، ملک کا دشمن، ہندوستان کا ایجنٹ، اور میں یہاں پر بھی میری زندگی خطرے میں رہتی ہے اس وجہ سے۔ لیکن وہ میجر ریٹائرڈ پروین سوانی جو خود فوج سے، یعنی خدا نہ خواستہ پاکستان میں سویلین تو دور کی بات ہے، کوئی فوجی اس قسم کی باتیں کرنا شروع کر دے، وہ روز زہر اگلتے ہیں، وہ روز اپنے ویلاگس میں کہتے ہیں کہ ہندوستان کی فوج انکمپیٹنٹ ہے، یہ ٹھیک نہیں ہے، چین کے یہ بہتر ٹیکٹکس، پاکستان کی تعریف کرتے ہیں، چین کی تعریف کرتے ہیں، ان کا میگزین بھی پبلش ہوتا ہے، ان کا یوٹیوب بھی چلتا ہے، ٹھیک۔ کچھ نہیں ان کو، سوچنے والا اگر کوئی ہو پاکستان میں
तो चुल्लू भर पानी में डूब मरे, गंदे चुल्लू भर पानी में डूब मरे। ये नेबरिंग हिंदुस्तान है जिसको हर वक़्त गालियाँ निकालते हैं, वहाँ ये हालात हैं, ये आपके हालात हैं कि यहाँ पर भी आप लोगों को ज़िंदा जो है, जब अमेरिका के अंदर भी उनको नहीं रहने देते, दबा-दब उनके खिलाफ एफआईआर्स, दबा-दब उनके खिलाफ एफआईआर्स। जैसे अभी आपके सामने मैंने महल समदानी का ज़िक्र किया, जैसे अहमद नूरानी के भाइयों के साथ इन्होंने किया। तो ये 2 सिस्टम्स का जो फ़र्क है, इसको भी ज़हन में रखें। और एक और बड़ी इंटरेस्टिंग एग्जांपल आपको इसी कॉन्टेक्सचुअलाइजेशन के अंदर दे दूं। ध्रुव राठे का आपने नाम सुन रखा होगा, हर वीडियो को उसके 10-10 मिलियन लोग देखते हैं। आपको पता है गूगल की सारी वर्क फोर्स जो है, जितनी सेकंड टियर टीम्स हैं, सारी की सारी गूगल यूट्यूब की हिंदुस्तान से काम करती हैं। हिंदुस्तान की सरकार अगर चाहे तो ध्रुव राठे के यूट्यूब के सारे एल्गोरिदम डिस्टर्ब कर दे। 5-5, 10-10 मिलियन तो दूर की बात है, उसको 100 लाख लोग भी ना देख सकें। इतनी ज़्यादा स्ट्रक्चरल टेक्निकल कैपेसिटी इंडिया के अंदर मौजूद है, लेकिन ध्रुव राठे की वीडियो को वो ना रोक सके, ना एफआईआर है। जब चाहता है ध्रुव राठे हिंदुस्तान भी चला जाता है। इसके बाद मैं कहता हूँ, ये मैंने इसलिए शुरू में बात की थी, कुछ बातें मैं शुरू में करना चाहता हूँ वॉल्टर लिपमैन की। ये इस वक्त के पाकिस्तान के सिस्टम के हालात हैं। जो बात पाकिस्तान में की जा रही है, पाकिस्तान की पॉलिटिक्स तो दूर की बात है, अफ़गानिस्तान के हवाले से, हिंदुस्तान के हवाले से, अमेरिका के हवाले से, मगरिब के हवाले से, मशरिक़ वस्ता के हवाले से, फ़लस्तीन के हवाले से, हर बात गलत की जा रही है। हर बात जब आप पाकिस्तान के ज़राए इब्लाग को देखते हैं, इन्फॉर्म नहीं कर रहे, पाकिस्तान के लोगों को डिसइन्फॉर्म कर रहे हैं। अब मैं आता हूँ मशरिक़ वस्ता की डेवलपमेंट पे, इस पूरे कॉन्टेक्स्ट के बाद, जो इस वक्त की डेवलपमेंट है, जिसे समझना जो है वो बहुत ज़रूरी। देखिए, हाँ, एक मैं ज़िक्र और कर दूँ, फिर ये रह ना जाए, बहुत इंपॉर्टेंट बात है। अब जो दिन शुरू हो रहा है जुमेरात का, यहाँ पर इस्लामाबाद हाई कोर्ट के सामने 11 पिटिशन्स सुनी लगेंगी इमरान खान की एक्सेस के हवाले से, विजिटेशन राइट्स के हवाले से। इनमें एक सबसे इम्पोर्टेंट जो है, वो खैबर पख्तूनख्वा के चीफ मिनिस्टर जनाब सोहेल आफरीदी साहब की है, जो उन्होंने यहाँ पर भी पिटिशन डाली है, सुप्रीम कोर्ट को भी लिखा हुआ है, प्राइम मिनिस्टर से भी उन्होंने फ़ोन पे बात की थी, और इसी के हवाले से उन्होंने जो दुहाई दी हुई है कि मुझे इमरान खान से मिलने दें, बिकॉज़ मैं इमरान खान का नॉमिनी हूँ, मुझे अपनी कैबिनेट बनानी है, मैं उतनी देर तक अपनी कैबिनेट नहीं बना सकता, जब तक मुझे इमरान खान के साथ मेरी डिस्कशन ना हो जाए, मैं उनका माइंड और अंडरस्टैंड ना कर लूँ। अब उसके ऊपर मैंने आपको बताया था पिछले व्लॉग में कि हुज़ैफ़ा रहमान एक स्पेशल असिस्टेंट हैं शहबाज शरीफ साहब के, जिन्होंने डॉन टीवी के एक प्रोग्राम के ऊपर कहा कि प्राइम मिनिस्टर ने पंजाब हुकूमत को कह दिया है कि इसको फैसिलिटेट करें। अब वो फैसिलिटेशन ज़ाहिर है, उन्होंने ना, पंजाब हुकूमत की क्या मजाल है, वो जनरल आसिम मुनीर की मर्ज़ी के बगैर वो कर्नल कभी भी वो चीज़ नहीं होने देगा। इसका मतलब है कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट का जो ये रिज़ल्ट हमारे सामने आएगा, सुहेल आफरीदी साहब की पिटिशन का, इससे हमें पता चलेगा कि क्या जनरल आसिम मुनीर, सुहेल आफरीदी और इमरान खान की मुलाकात होने देंगे या नहीं होने देंगे। बाकी कोई चीज़ मैटर नहीं करती, ना पिटिशन मैटर करती है, ना हाई कोर्ट मैटर करता है, ना सुप्रीम कोर्ट मैटर करता है, ना शहबाज शरीफ मैटर करता है, ना आईजीपी प्रिजनर मैटर करता है। सिर्फ और सिर्फ वो कर्नल और कर्नल का बॉस जो है, वो यहाँ पे मैटर करते हैं। पर्सनली मेरा एनालिसिस ये है कि इस वक्त के जो हालात हैं, इसमें अगर जनरल आसिम मुनीर इमरान खान की मुलाकात का राइट आफरीदी को देंगे, सुहेल आफरीदी को, तो ये एक वाइज मूव होगी, बिकॉज इससे सिस्टम के अंदर जनरल साहब की जो मैन्यूवरेबिलिटी और लेवरेज है, उसमें इजाफा होगा, और ज़्यादा प्रेशर वो डालेंगे मरीम नवाज़ और उनके अब्बा शाह नवाज़ शरीफ के ऊपर। लेट्स सी कि इसका क्या आउटकम निकलता है। मेरा एनालिसिस सही साबित होता है या मेरा एनालिसिस गलत साबित हो जाता है। अब आएँ इसराइल, मशरिक़ वस्ता, नेतन्याहू और डोनाल्ड ट्रंप की तरफ। बहुत इंटरेस्टिंग डेवलपमेंट है। अमेरिका की जो एडमिनिस्ट्रेशन है डोनाल्ड ट्रंप की, उनको ये बहुत ज़्यादा परेशानी है कि नेतन्याहू जो पीस एग्रीमेंट किया है अमेरिका ने, अलॉन्ग विद द हेल्प, जिसमें बहुत से अरब कंट्रीज़ का, मुस्लिम कंट्रीज़ का इनपुट है। प्रिंसिपली तौर पे उसमें जो 3-4 मुल्क इन्वॉल्व हैं, जो अमेरिका के करीब हैं, उसमें तुर्की है, उसमें कतर है, उसमें सऊदी अरब है, और उसमें इजिप्ट है। ये सब कुछ, ये सब अपना इनपुट दे रहे हैं, और डोनाल्ड ट्रंप इनको भी साथ लेकर चलना चाहते हैं। डोनाल्ड ट्रंप की एडमिनिस्ट्रेशन को, अकॉर्डिंग टू द एनालिसिस जो अमेरिका में छप रहा है, बहुत ज़्यादा परेशानी है कि नेतन्याहू अपने ज़ाती इंटरेस्ट में और अपनी पॉलिटिक्स में इस पीस अकॉर्ड और इस सीज़ फायर को डिस्टर्ब करेंगे, इसको नहीं चलने देंगे, जिसकी
वाइडर इम्प्लिकेशंस हैं नेतन्याहू के फेवर में, चूँकि वो चाहते हैं कि कोई मीनिंगफुल प्रोसेस ना चल सके एक वायबल पैलेस्टीनियन स्टेट का, तो नेतन्याहू के पॉलिटिकल इंटरेस्ट ये हैं। लेकिन डोनाल्ड ट्रंप और उनकी टीम के और अमेरिका के पॉलिटिकल इंटरेस्ट ये हैं कि इस खित्ते के अंदर एक पीस आए, ताकि इस खित्ते के ये जो की मेंबरान हैं, ये अमेरिका के साथ मिलके ये चीन की तरफ ना जा सकें, और उनकी जो उनका जो रिलेशनशिप है वो डोनाल्ड ट्रंप से इंटैक्ट रहे, उसमें उसका ट्रस्ट बढ़े। ये वो कॉन्फ्लिक्ट है जिस कॉन्फ्लिक्ट के नतीजे में हर दिन एक और अमरीकी इंपॉर्टेंट डिसीजन मेकर और रिप्रेजेंटेटिव ऑफ डोनाल्ड ट्रंप जो है वो टेल अवीव में, इसराइल में, यरूशलेम के अंदर लैंड कर रहा है। सबसे पहले मंडे को डोनाल्ड ट्रंप के अपने दामाद जारेड कुश्नर पहुंचे अलॉन्ग विद स्टीव विटकॉफ जो एनवॉय हैं। उन्होंने नेतन्याहू से मुलाकात की, फिर उन्होंने इजिप्ट में बिलवास्ता किस्म की डिस्कशंस की। वो अभी वहाँ से निकले नहीं थे तो अमेरिका के वाइस प्रेसिडेंट जेडी वांस जो हैं वहाँ पे पहुँचे। जहन में रहे कि चंद दिन पहले खुद डोनाल्ड ट्रंप इसराइल आए और वहाँ उन्होंने इसराइल की कैबिनेट से खिताब किया था, जिसको बड़ा एक हिस्टोरिक स्टेप नेतन्याहू कह रहे थे। अब अभी जब जेडी वैंस यहाँ से निकल रहे हैं तो अब जो दिन शुरू हो रहा है जुमेरात को, अमेरिका के सेक्रेटरी ऑफ स्टेट मार्को रूबियो यहाँ पे पहुँच रहे हैं। एक बड़ी ठीक ठाक किस्म की टेंशन है इस वक्त डोनाल्ड ट्रंप की टीम और नेतन्याहू के दरमियान, जिसका रिजल्ट आप उस वक्त देखते हैं। और ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि आप में से जो लोग समझना चाहते हैं वो खुद से वो 8-10 मिनट की जो जॉइंट प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई है, प्रेस टॉक की है बेंजामिन नेतन्याहू ने जेडी वैंस के साथ, उसको देखें, जिसमें जेडी वैंस बड़ी क्लियरली बहुत तरीके से, अच्छा ये बड़ी खूबसूरत प्रेस जॉइंट प्रेस स्टेटमेंट है। ये एक बड़ी हाई कैलिबर है जिसमें हम नेतन्याहू से कितनी ही नफरत तो क्यों ना करें, और वो काबिल नफरत है। आप ये देखते हैं कि वो कितना चालाक और कितना कमाल का इंटेलिजेंट आदमी है। वो कितने तरीके से अपना पॉइंट ऑफ व्यू जो है वो वहाँ रख रहा है पूरी दुनिया के सामने, और कितने ज़्यादा क्वेश्चन जो वहाँ पे पूछे गए हैं वो भी प्लांटेड हैं, जो नेतन्याहू ने जानबूझ के जेडी वैंस के सामने या नेतन्याहू से खुद पूछवाए गए हैं वो सवाल। प्रिंसिपल जो उसमें डिस्प्यूट है कि नेतन्याहू ये चाहता है कि मैं कोई ऐसा तरीका निकालूं कि मैं हमास के ऊपर हमला कर दूं और मुझे दोबारा से सीज़ फायर को ब्रेक करने का मौका मिले। अमेरिकन की कोशिश है कि नेतन्याहू को सीज़ फायर को मुकम्मल तबाह करने का मौका जो है वो ना मिल सके, और उसके पास ये राइट हासिल ना हो कि वो हमास पे ज़ाती तौर पे हमले करे। इसलिए अमेरिकन कहते हैं कि हम हमास को डिसआर्म करेंगे, हम खुद नहीं करेंगे, हम हमास को मुस्लिम फोर्सेस या मुस्लिम कंट्रीज़ के ज़रिए डिसआर्म करवाएंगे। यहाँ की बात है। अब जो प्रेस कॉन्फ्रेंस और जो प्रेस टॉक है जेडी वैंस की, उसमें नेतन्याहू मेक्स इट क्लियर कि मुझे एर्दोगान और अंकरा और टर्किश ट्रुप्स यहाँ पे मंजूर नहीं। मुझे याद है, आपको याद होगा कि पिछले वीलॉग में मैंने कहा था कि जो 4 कंट्रीज़ हैं, तुर्की, इजिप्ट, इंडोनेशिया और तुर्की, इजिप्ट, इंडोनेशिया और चौथा जो अज़रबैजान वगैरह, अज़रबैजान, उसमें से सिर्फ एक मुल्क ऐसा है जिस पे नेतन्याहू को शदीद एतराज़ होगा, और वो है तुर्क, वो है एर्दोगान, वो है टर्किश मिलिट्री, क्योंकि उसके पीछे खड़ी है अक पार्टी और उनके पीछे उनकी फीलिंग्स हैं। बाकी सारे मुल्क जो हैं वो नेतन्याहू को एक्सेप्टेबल होंगे। इजिप्ट लोगों की कोई रिप्रेजेंटेशन नहीं है। अज़रबैजान इसराइल का पुराना एलाय है, और पाबोवो सुबियांतो के बारे में मैंने कहा था कि वो काबिल नफ़रत एक शख्स है, और उसकी फ़ौज भी खासी काबिल नफ़रत किस्म की है, बिकॉज़ उनके हाथ लोगों के खून से, क्राइम से रंगे हुए हैं, और पाकिस्तान की फ़ौज ने तो कुछ किया ही नहीं है इंडोनेशिया की फ़ौज के मुकाबले में। तो इनको तुर्किश फ़ौज जो है वो एक्सेप्टेबल नहीं होगी। इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में बात खुल के आ गई है जब उसने कहा है कि मुझे इनकी प्रेजेंस जो है एक्सेप्टेबल नहीं। लेकिन अमेरिकन्स ने येस नहीं कहा। अमेरिकन्स आर मेकिंग इट क्लियर कि तुर्क ज़रूरी हैं, उनकी प्रिंसिपल रिलायंस जो है वो टर्किश मिलिट्री के ऊपर है हमास के साथ डील करने के लिए। और जब टर्किश मिलिट्री और एर्दोगान इन्वॉल्व होते हैं तो वहाँ पर हमास का कत्लेआम नहीं होगा, वहाँ कोई पॉलिटिकल फार्मूला जो है वो निकलेगा कि वो उनको समझाएंगे, बुझाएंगे, कोई पॉलिटिकल डील उनके साथ करेंगे। दिस इज़ वेयर द सिचुएशन इज़, और इसके दरमियान में इस वक्त एक बहुत खप जो है वो पड़ी हुई है। मैंने ख़ासा आपको एक्सप्लेन कर दिया कि इसमें इशू क्या है। अच्छा, एक मैं नया फ़ीचर जो है यूज़ करना चाहता हूँ, शुरू से मुझे कह देना चाहिए था कि मेरी कोशिश होगी कि चूँकि मैं मुस्लिम हिस्ट्री को बड़े मुख्तलिफ़ तरीके से देख रहा हूँ, कि हर वीलॉग में मैं एक पॉइंट आपके साथ ज़रूर शेयर करना चाहता हूँ इस्लाम की, मुस्लिम हिस्ट्री की तारीख़ का। एक पॉइंट जो मैं आपसे आज शेयर करना चाहता हूँ, मैंने बड़े इंटरेस्टिंग तरीके से देखा जब मैं अब्बास ज़ेरा को दोबारा पढ़ रहा था। मैं 9th सेंचुरी में पहुँचता हूँ तो मैं देखता हूँ कि जो स्लेव्स हैं, टर्क स्लेव्स हैं, वो सिपाहियों से पावरफुल जर्नैल भी बन जाते हैं, जर्नैलों से वो सुल्तान बन जाते हैं, पावर ब्रोकर बन जाते हैं,
عباسط خلافت کو کنٹرول کرنے لگ جاتے ہیں، اس کے پروٹیکٹر بھی بننے لگ جاتے ہیں، خلیفوں کو چینج بھی کرنے لگ جاتے ہیں۔ تو میرے سامان میں سوال اٹھا، اس سے پہلے میں نے ظاہر ہے مملوک آف ایجپٹ کا سنا تھا کہ سلیو کنگڈم تھی، خاندان غلامہ کا اب سب لوگ واقف ہیں کہ کیسے غلام جو ہیں، سلیوز جو ہیں فارمر، وہ بادشاہ بن جاتے ہیں، سلطنت دلی رن کرتے ہیں، یہ معاملہ ہے کیا؟ تو میں نے سلیوری کی پورے کانسیپٹ پہ میں نے ایک ریسرچ کی، اور مجھے بڑی پازیٹیو فیلنگ ہوئی، مجھے بڑا فخر ہے یہ کہتے ہوئے کہ سلیوری تو تھی اسلام کے اندر، لیکن مسلم ورلڈ کی جو سلیوری تھی اس میں، اور اس سے پہلے کی جتنی سلیوری کی ہسٹری ہے، اس میں زمین آسمان کا فرق ہے۔ انفیکٹ بہت مہینے پہلے ایک امریکن پروفیسر جو سلیوری پہ ریسرچ کر رہے تھے، انہوں نے مجھے کہا کہ دنیا کی جو سب سے بدترین سلیوری تھی، وہ سلیوری تھی جو 300 400 سال امریکہ کے اندر چیٹل سلیوری جسے کہتے ہیں، جس میں جب سلیو لوگ بنتے تھے تو باپ کو اس کے بچوں سے، خاوند کو اس کی بیوی سے اور ان کے بچوں سے الگ کر کے بیچا جاتا تھا، اور ان کے درمیان کسی قسم کا سوشل ریلیشن جو ہے اسے ختم کر دیا جاتا تھا۔ یہ تھی امریکہ کی چیٹل سلیوری، اور یہ کر رہے تھے 16ویں صدی میں۔ لیکن 8ویں 9ویں صدی کے اندر جو مسلم دنیا کی سلیوری تھی، وہ انتہائی نرم تھی، اور پھر میں نے اس کا کمپیریزن کیا بائزنٹائن سلیوری کے ساتھ، رومن سلیوری کے ساتھ، پرشین ایرا سلیوری کے ساتھ، تو وہاں پر بھی واضح فرق کے نظر آیا کہ جو ایک غلام اور سلیو تھا، اسے اس کی سیلف رسپیکٹ سے روم میں محروم کر دیا جاتا تھا۔ وہ کبھی بھی، وہ اگر جو کانسیپٹ تھا مینومیشن جیسے کہتے ہیں، جس میں کہ سلیو کو آپ خرید کے آزاد کرتے ہیں، یا سلیو اپنی خرید کے اپنے آپ کو خود پیسے دے کے اپنے آپ کو آزاد کر سکتا تھا، اگر روم میں بڑا ریئر ہوتا تھا، اگر ہوتا بھی تھا تو اس کے بعد بھی وہ کبھی بھی سوسائٹی میں ایکسیپٹ نہیں ہو سکتا تھا، وہ خود سے کبھی بھی ایک امپورٹنٹ نوبل یا سینیٹر یا جنرل نہیں بن سکتا تھا۔ اس کا سیکنڈ جنریشن بچہ ہو سکتا ہے، نوبلٹی میں آ سکتا ہو، لیکن اس کے بھی چانسز بہت کم تھے۔ لیکن مسلم تاریخ کے اندر سلیو آفٹر سلیو، سلیو آفٹر سلیو جو ہے، وہ سولجر سے جنرل بنا ہے، جنرل سے کنگ اور سلطان بنا ہے، اور وہ ایکول لیول کا تھا، بیکاز مسلم ہسٹری کے اندر سلیوز ور ناٹ لک ڈاؤن اپون۔ وہ ہر، اور دوسری بات ہے کہ سلیوری جو تھی وہ ریس ڈٹرمنٹ نہیں تھی کہ آپ نے کسی خاص ریس کے لوگوں کو پکڑنا ہے۔ سلیو ایرانین بھی تھے، سلیو ٹرکش بھی تھے، سلیو کوکیزین بھی تھے، سلیو افریقن بھی تھے، سلیو عرب بھی تھے، اور جب کوئی سلیو اسلام قبول کرتا تھا تو اس کو فری کر دیا جاتا تھا۔ ایک اور میں نے انٹرسٹنگ چیز ہی دیکھی کہ جب ایک سلیو عورت کے ساتھ اس کا ماسٹر شادی کرتا تھا تو جو بچے پیدا ہوتے تھے وہ سلیو نہیں ہوتے تھے، وہ بچے آزاد ہوتے تھے، اور جب وہ آدمی مرتا تھا تو اس کی وہ جو سلیو کونکوبائن بیوی تھی، وہ اس کی پراپرٹی میں سے ایک شیئر لے سکتی تھی، اور اس کا بچہ آزاد ہوتا تھا۔ امریکن چیٹل سلیوری میں جو بچہ پیدا ہوتا تھا وہ بھی سلیو پیدا ہوتا تھا۔ یہ چھوٹا سا ایک پوائنٹ ہے، میں اور بھی چیزیں آپ کے ساتھ اس کی شیئر کروں گا، اور اس کے ساتھ ایک پینفل کویسچن ہے، وہ مسلم ہسٹری جس میں انسانی حقوق کا مغرب سے باقی ساری دنیا سے زیادہ تصور پایا جاتا تھا، کیا غلط ہوا ہمارے ساتھ کہ آج انسانی حقوق کے سب سے برے حالات جو ہیں وہ مسلم دنیا میں، پوری مسلم دنیا میں سب سے برے انسانی حقوق جو ہیں وہ مسلمان دنیا کے ہیں، جن کو کوئی انسانی حقوق حاصل نہیں ہے۔ سلیب تو دور کی بات ہے، کسی انسان کو حقوق حاصل نہیں۔ کیا وجہ ہوئی اس کی؟ یہ تو سوچنا چاہیے نا آپ کو۔ تھینک یو۔